नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो बहुत ही पावरफुल वजीफा है दुश्मन के हवाले से। 4 काली मिर्च पर आपने अल्लाह ताला के ये 2 नाम या कहारू या जब्बारू को पढ़ना है। दुश्मन के हवाले से किस तरह से आपने पढ़ना है और किस तरह से आपने पढ़कर इसको मिट्टी में दफन करना है, इंशाअल्लाह ताला इसके करने से दुश्मन अपनी मौत खुद मरेगा, दुश्मन जलील और रुस्वा हो जाएगा। सिर्फ 2 दिन में उसका अंजाम आप अपनी आंखों से देखेंगे। ये ऐसा वजीफा है इंशाअल्लाह ताला, ये बहुत ही ताकतवर और पावरफुल वजीफा है। किसी भी ऐसे दुश्मन के हवाले से जिसको आप चाहते हैं कि वो जलील और रुस्वा हो जाए, तो आप ये वजीफा जरूर कीजिएगा, इसको मिस मत कीजिएगा। और इसके मुकम्मल फायदे भी मैं आपसे जिक्र करूंगी इन 2 नामों के, या कहारू या जब्बारू के, वो भी गौर और तवज्जो से सुनिएगा। इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन तो शैतान है, जो कि आपको पूरी वीडियो भी नहीं देखने देता है कि आप पूरी वीडियो ही देख लें। और वैसे तो मैं वीडियो में ही 2-2 मिनट के वक्फे के साथ स्क्रीन पर वजीफा शो कर देती होती हूँ, ताकि वो लोग जो उनके हकीकी दुश्मन यानी कि शैतान के बहकावे में आकर अल्लाह ताला की बात को सुनना या दीन की बात को सुनना जो है वो उसको तवज्जो नहीं देते हैं, तो उन लोगों के लिए मैं वीडियो में बार बार वजीफा जो है वो स्क्रीन पर दे देती होती हूँ। लेकिन अगर पूरी सुन लेंगे तो क्या पता कौन सी बात, कौन सी जो हदीस है या कौन सा ऐसा वाक्य है जो आपकी जिंदगी बदलने में मदद दे। तो वीडियो को गौर और तवज्जो से सुन लिया करें। 10 मिनट की, 8 मिनट की तो वीडियो होती है। वैसे तो 3-3 घंटे और 1-1 घंटा बैठ कर आप ऐसी चीजें तो देख ही लेते हैं जो कि जिनका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं होता, लेकिन जहाँ पर दीन की बात होती है तो हमें दर्स और ये चीजें बहुत बुरी लग रही होती हैं। तो वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करते हैं। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। आज का वजीफा अल्लाह ताला के 2 नाम या कहारू या जब्बारू के साथ खास है, जिसको आपने 4 काली मिर्च लेकर उस पर आपने इसका अमल करना है। सबसे पहले तो या कहारू का मतलब है सबको काबू में रखने वाला, वो जात जो सब पर गालिब हो, इसके गलबा को कोई ताकत ना रोक सके। और या जब्बारू का मतलब है बिगड़े हुए कामों और हालात को दुरुस्त करने वाला। तो इन नामों को सुनकर या इनके नामों की जो फायदे हैं उनको देखकर आपको ये तो अंदाजा हो ही गया होगा कि बेशक अल्लाह ताला ही सबको काबू में रखने वाले वो जाते अक़दस जो सब पर गालिब है, इसके गलबा को कोई ताकत भी नहीं रोक सकती है। और अल्लाह ही है जो बिगड़े कामों को बनाने वाले, हालात को दुरुस्त करने वाली जात है। तो जब आपके दिल में ये आ जाता है कि जो भी मेरा दुश्मन है इसको काबू में रखना या इसके हालात को अल्लाह ताला ने ही सही करना है। और सबसे पहले जो बात एक है वो मैं आपसे जिक्र करूं कि बेशक अल्लाह ही के लिए किसी से बोग़्ज़ या दुश्मनी रखनी चाहिए और अल्लाह ही की खातिर मोहब्बत करनी चाहिए। ये हदीस मुबारका का मफहूम है कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि बोग़्ज़ भी अल्लाह की खातिर हो और मोहब्बत भी अल्लाह की खातिर हो। किसी से दुश्मनी भी सिर्फ इस वजह से हो कि वो अल्लाह ताला के खिलाफ बोलता हो या अल्लाह ताला की नाफरमानी करता हो, तभी उससे दुश्मनी रखें। वरना कौन होते हैं हम किसी मखलूक के साथ दुश्मनी रख, किसी भी मखलूक से हम मुंह मोड़ने वाले या उनसे दुश्मनी रखने वाले। तो गौर और तवज्जो से इस बात को रखा करें अपने दिमाग में कि अल्लाह ही की खातिर किसी से बोग़्ज़ और दुश्मनी रखें और अल्लाह ही की खातिर किसी से मोहब्बत रखें। तो या जब्बारू या कहारू जो आपने पढ़ना है, ये जालिमों के जुल्म से, कहर से, जालिम के जबर से हिफाजत के लिए, जालिम को जलील और रुस्वा करने के लिए अगर आप ये अमल करते हैं, इसको आपने 4 काली मिर्च ले लेनी है। 4 काली मिर्च पर आपने या कहारू या जब्बारू पढ़ना है। आपने इसको जो ये अल्लाह ताला के 2 नाम है या कहारू या जब्बारू, इसको आपने 302 मरतबा आपने पढ़ना है। 302 मरतबा आपने या कहारू या जब्बारू को अव्वल और आखिर दरूद शरीफ के साथ आपने इसको पढ़ना है। और पढ़कर आपने उन 4 काली मिर्च पर फूंक नहीं मारनी है, क्योंकि उसको तो हमने दफन करना है जमीन में। आपने आंखें बंद करनी है और आपने तसव्वुर में उस दुश्मन को लाकर आपने उस दुश्मन पर फूंक मारनी है। उन 4 काली मिर्चों पर आपने फूंक नहीं मारनी, क्योंकि वो 4 काली मिर्चें तो आपने जमीन में दफन करनी है, लेकिन उसके तसव्वुर को आपने जहन में रखना है कि ये जो मैं काली मिर्च के ऊपर अल्लाह ताला के इन नाम का इसको सामने रख के जो अल्लाह ताला के
نام پڑھ رہا ہوں تو اس کا مطلب ہے کہ میں جو اس کو زمین میں دفن کروں گا تو اس سے جو ہے اس کا غرور، اس کا تکبر، اس کا ظلم جو ہے اس کو میں زمین میں دفن کروں گا کہ وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے، ذلیل و رسوا ہو جائے۔ اس کے علاوہ یہ میں نے ایک بہن کو بتلایا تھا، انہوں نے اس عمل کو کیا تو آپ یقین نہیں کریں گے، جو دشمن ان کا تھا جو ان کو پریشان کر رہا تھا تو وہ جو ہے وہ 2 سے 3 دن کے بعد اس کے معاملات خود کے ایسے تھے، کیونکہ ظاہری بات ہے جو ظلم کرنے والا انسان ہوتا ہے تو اس کے باقیوں کے ساتھ بھی معاملات بگڑے ہوئے ہوتے ہیں، تو اس کا کسی زمین کے حوالے سے اس کا کوئی تھا کہ وہ زمینوں پر قبضے وغیرہ کرتا تھا، یہ اس وجہ سے اس کے کوئی ایسے معاملات بھی تھے، تو 2 دن کے بعد اس کو پولیس پکڑ کر لے گئی اور وہ جیل میں رہا، اور ایسی اس کی ذلت ہوئی پورے معاشرے میں کہ اس کے بعد جو ہے وہ کوئی بھی اس کو اس نگاہ سے نہیں دیکھ رہا تھا۔ تو یہ وظیفہ بہت پاورفل ہے اگر آپ اس کو یقین سے کریں تو آپ نے 4 کالی مرچوں کو سامنے ضرور رکھنا ہے، لیکن اس پر پھونکنا نہیں ہے، کیونکہ دیکھیں زمین میں اس کو دفن کرنا ہے، اکثر لوگوں کے اوپر پاؤں بھی آئیں گے، اس کی نیت آپ نے یہی کرنی ہے کہ ان 4 کالی مرچوں کی وجہ سے جو دشمن کا تصور میں لا رہا ہوں تو میں اس کی تکبر کو، اس کے غرور کو میں ملیا میٹ کرنا چاہتا ہوں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو دشمنوں پر غلبہ اللہ تعالیٰ حاصل کروا دیں گے۔ اور ایک اور بات کہ اگر کوئی اس کو کسی حاجت کے لیے کرنا چاہے تو حاجت کے لیے بھی کر سکتا ہے، اسی طرح سے اپنی حاجت کو دماغ میں رکھتے ہوئے تو اس نے وہ عمل 302 مرتبہ یا قہارو یا جبارو کو پڑھنا ہے۔ اور ایک اور بات میں آپ سے ذکر کروں کہ اللہ تعالیٰ کے جو نام ہے یا قہارو یا جبارو، اس کا ہرگز مطلب قہر یا جبر کرنے والا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات بے شک رحیم ہے، غفور ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات مہربان ہے، ہمیشہ انسانوں پر رحم کرنے والی، اور ہماری ذات پر بھی جو پریشانیاں آتی ہیں، آزمائشیں آتی ہیں، وہ ہماری خود کے اعمالوں کی جو ہے وہ پیداوار ہوتی ہیں، ہمارے خود کے اعمالوں کی وجہ سے ہمیں آتی ہیں، ورنہ اللہ تعالیٰ کی ذات جس طرح ماں اپنے بچے کو پریشانی میں یا تکلیف میں مبتلا نہیں کر سکتی، اس طرح اللہ کی ذات بھی انسان کو جو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والی ذات ہے، وہ کبھی بھی انسان کو اس قسم کی مشکلات میں گرفتار نہیں کر سکتی۔ ہمارے خود کے اعمال ہی ہوتے ہیں جو ہمیں اس قسم کی پریشانی میں مبتلا کرتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ یہ وظیفہ کیجئے، آپ اس کے فائدے خود دیکھیں گے، دشمن اپنی موت خود مرے گا، آپ کی وجہ سے اس پر کچھ نہیں ہوگا، جو اس کے خود کے اعمال ہے اس کے آگے آ جائیں گے، کیونکہ جو اللہ کی خاطر، اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی خاطر اور اللہ ہی سے مدد مانگتا ہے اور پھر اللہ ہی پر اس معاملے کو چھوڑتا ہے تو اس کو ضرور فائدہ حاصل ہوتا ہے، اور وہ لوگ اس کا فائدہ حاصل کر سکتے ہیں جو خود اپنا بدلہ نہ لیتے ہوں۔ ایسا نہیں آپ خود بھی 2-4 ہاتھ آگے بڑھ کر ان سے بدلہ بھی لے رہے ہیں، پھر بھی آپ یہ وظیفہ کر کے کہیں جی میرا بدلہ تو اللہ لے گا۔ ہمیشہ ایسے ہوتا ہے کہ آپ اپنے لیے، اپنے حق کے لیے ناحق کسی کے ساتھ مت کیجیے، بے شک اللہ تعالیٰ خوب بدلہ لینے والے، انسانوں کے حالات کو سمجھنے والے، انسان کی پریشانیوں کو ختم کرنے والے ہیں، اور تبھی آپ کا یہ وظیفہ کارآمد ثابت ہوگا جب آپ خود اس سے بدلہ نہ لینے والے ہوں بلکہ آپ اللہ پر معاملات کو چھوڑنے والے ہوں۔ جب انسان کسی ایسی ہستی پر معاملہ چھوڑ دیتا ہے تو پھر ہستی پھر خود بخود جو ہے وہ اس معاملے کو دیکھتی ہے، اس معاملے کو اللہ تعالیٰ خود بخود انشاءاللہ نپٹاتے ہیں، اس معاملے میں اللہ تعالیٰ خود بخود آپ کی مددگار ہوں گے انشاءاللہ۔ صرف 2 دن کے اندر آپ انجام خود دیکھیے گا دشمن کا کہ اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ کیا معاملہ فرماتے ہیں۔ آپ نے اس وظیفہ کو ضرور کرنا ہے، انشاءاللہ فائدہ آپ کو حاصل ہوگا۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔